प्रोग्राम में बात करेंगे ईरान की जानिब से जो नई तजावीज़ पेश की गई हैं, अमेरिका को भेजी गई हैं, क्या अमेरिका के लिए वो काबिल कबूल होंगी, इस पर बात करेंगे। लेकिन साथ ही साथ हमने देखा कि अमेरिका की जानिब से जंगी धमकियाँ भी दी जा रही हैं। अमेरिका इसराइल लॉन्ग टर्म मिलिट्री प्लानिंग भी साथ ही साथ कर रहे हैं। कुछ खबरें ये भी आ रही हैं कि इसराइल ने अमेरिका से जदीद जंगी तैयारे ख़रीदने के मनसूबे की मंजूरी दे दी है और मुआहदे के तहत F-35 और F-15 तैयारों के 2 नए स्क्वाड्रन बनेंगे। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज महमूद मलिक साहब, जो कि दिफाई तज्जियाकार हैं। एजाज महमूद मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि ईरान ने जिस तरह से अमेरिका के जंगी जहाज़ों को तबाह किया, अमेरिका के अरबों डॉलर का नुकसान हुआ ईरान की वजह से, और इसी तरह से ईरान ने इसराइल को भी काफ़ी नुकसान पहुंचाया। अब ये खबरें आ रही हैं कि वो कुछ जंगी तैयारे जो हैं इसराइल अमेरिका से लेने जा रहा है, जिसमें F-35 F-15 तैयारों के कुछ नए मुआहदे भी हो रहे हैं। इस पर बताइएगा, क्या कोई नई मिलिट्री प्लानिंग हो रही है लॉन्ग टर्म में? जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इस जंग का जो एक हमेशा से एक इंतहाई सेंसिटिव पहलू ये रहा है कि इज़राइल का जो कि इस जंग को शुरू करने वाला और अमेरिका को इस जंग में लाने वाला मुल्क है, उसका डायरेक्ट मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और ये नॉर्मली अज्यूम ये किया जाता है कि अमेरिका इज़राइल के बिहाफ पे ये मुज़ाकरात कर रहा है और अमेरिका इज़राइल का इंटरेस्ट जो इस खिते में लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट है, वो उसको केटर करने के लिए और उसका ख्याल रखने का कई बार प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपने बयानात में भी, सोशल मीडिया पे भी इस चीज़ का इजहार किया। और डेफिनेटली इज़राइल का जो इस जंग में नुकसान हुआ, अगरचे तैयारों का इतना ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ जितना ये 2 तैयारे के जो स्क्वाड्रन जिनकी आप बात कर रही हैं, F-35 और F-15 का नया वर्जन जो है, ये और ज़्यादा तकरीबन 100 एयरक्राफ्ट की एडिशनल इज़राइल एयरफोर्स के पास स्ट्राइक और इंटरसेप्ट कैपेबिलिटी आ जाएगी। इसका डायरेक्टली कोई इमीडिएट टर्म्स में तो शायद कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, क्योंकि ईरान के पास अभी एयरफोर्स उस तरह से नहीं है कि जहां पर हम एयर पार टू एयर पार जो है कंपैरिजन या कंपटीशन या जंग की सूरत में कॉम्बैट की हम बात करें। लेकिन अभी भी जो मौजूदा एसेट्स हैं इज़राइल के, वो ईरान पर अगर वो कोई और हमला करना चाहें तो उसके फायर पार, उसकी लिथैलिटी और जाहिर के साथ अमेरिकन पार भी होगी, तो वो तो अभी भी बगैर इन तैयारों के शामिल किए हुए भी। लेकिन मलिक साहब कुछ लोगों का, कुछ माहिरीन का ये ख्याल है कि एक बल्कि रिपोर्ट्स भी कुछ इस तरह की आई हैं कि ईरान इसराइल जंग में जब इसराइल पे हमले किए ईरान ने, तो F-35 की पूरी फ्लीट एक तबाह हो गई थी जो कमोबेश 40 तैयारों पर मुश्तमिल थी। क्या वाकई ये हकीकत है? देखिए, इसका कोई क्रेडिबल जो है सोर्स या इसकी रिपोर्टिंग नहीं है। और जैसा कि आपको बहुत अच्छी तरह इल्म है कि इज़राइल का नुकसान तो बहुत हुआ, लेकिन उसके बारे में रिपोर्टिंग इसलिए नहीं हो सकी कि इज़राइल ने बहुत स्ट्रिक्ट मीडिया ब्लैकआउट किया हुआ। तो इसमें कितने तैयारे तबाह हुए और उसकी कितनी तैयारे रिप्लेसमेंट के तौर पे आ रहे हैं और कितने जो है वो एज अ न्यू एडिशनल फोर्स आ रहे हैं, इसका तयन करना या इसके बारे में कोई एस्टिमेटेड गैस देना शायद इस स्टेज पे पॉसिबल नहीं है। लेकिन मैं जो पॉइंट हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अभी जो हालात हैं उसमें ईरान वर्सेस इज़राइल आप देखें तो इज़राइल के पास हर वक्त रेडिली अमेरिकन फोर्स भी मौजूद है उसको सप्लीमेंट करने के लिए, उसको कॉम्प्लीमेंट करने के लिए। आइंदा जब भी कोई अटैक होगा तो उसमें इज़राइल ने इंडिपेंडेंटली तो नहीं स्ट्राइक करना, तो इसलिए ये तैयारे अपने वक्त पे अपनी टाइमलाइंस के साथ वो इंडक्ट होंगे। तो ये शायद मिड टू लॉन्ग टर्म में, अच्छा मलिक साहब, सालों में
ان کے لیے افیکٹو ہوں گے. ملک صاحب یہ فرمائیے گا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اب جو یہ کہا ہے کہ مجھے ایران کی تازہ ترین تجاویز پیش کر دی گئی ہیں، جلد ہی جائزہ لوں گا، تو آپ کا کیا خیال ہے کہ امریکہ کی طرف سے کیا جواب آئے گا؟ کیا جو امریکی قیادت کی طرف سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایران دوبارہ مذاکرات کے لیے تیار ہو گیا ہے، کیا واقعی ایسا ہے؟ جی بالکل. دیکھیں ایران نے اپنی جو پرپوزلز بھیجی ہیں پاکستان کے تھرو، اس میں اگرچہ وہ تمام کی ایلیمنٹ شامل ہیں یا وہ تمام تصفیہ طلب معاملات اس میں شامل ہیں، لیکن اس بار ان کو پریزنٹ کرنے کے لیے ایران نے تھوڑا فلیکسیبل طریقہ کار پرپوز کیا ہے، جس میں پری کنڈیشنز پہ زیادہ زور نہیں ہے، اور ان تمام اقدامات سے وہ جو تاثر ملتا تھا کہ پہلے جو شرائط تھی وہ شاید پبلک ڈومین میں امریکہ کے لیے قابل قبول نہیں تھی، کیونکہ ان کا مطلب صریحاً یہ وہ ہوتا کہ امریکہ یہ جنگ ہارنے کے بعد ایران کی پری ڈٹرمنڈ ڈیمانڈز کے اوپر مذاکرات کی میز پہ جا رہا ہے. تو اب یہ تاثر ملے گا اگر یہ پروپوزلز قبول ہو جاتی ہیں کہ دونوں فریق اعجاز محمود ملک صاحب فلیکسیبل. بالکل. اچھا اعجاز محمود ملک صاحب مجھے یہ بتائیے گا کتنے امکانات آپ کو نظر آ رہے ہیں کہ صدر ٹرمپ کی جانب سے جو کہا جا رہا ہے، ایک طرف تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے میں ان تجاویز کو دیکھوں گا، لیکن دوسرے لمحے وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے جنگ کا خطرہ بھی موجود ہے، جنگ ہو سکتی ہے ایران کے ساتھ. کتنے امکانات ہیں کہ یہ مذاکرات جو ہے 9 نکات پر مبنی 14 نکات پر مبنی جو ایران کی جانب سے دیے گئے ہیں واشنگٹن میں، اس پر عمل درآمد ہو سکے گا؟ کیونکہ فلیکسیبلٹی تو ایران دکھا رہا ہے، لیکن جنگی تیاریاں بھی کی جا رہی ہیں امریکہ کی جانب سے. لیکن تیاریاں تو ان کی ہمہ وقت رہتی ہیں جی، ہر وقت ہیں تیاریاں، اور یہ جن تیاریوں کا یا جو پوسچرنگ ہو رہی ہے میڈیا میں، یہ پیورلی پبلک ڈومین میں ہے. اس کا جو ہے ان کو اپنی کیپیبلٹی انہانسمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ بغیر اناؤنس کیے ہوئے بھی ابھی بھی اس پوزیشن میں ہیں کہ وہ جنگ دوبارہ جاری جو ہے اس کو شروع کر لیں. لیکن میرا اپنا ابھی تک یہی خیال ہے کہ پازیٹیوٹی ہے دونوں اطراف سے، کیونکہ امریکہ یہ سمجھتا ہے کہ ان مذاکرات کی وجہ سے ان کو ایک اچھی جو ہے ایگزٹ ونڈو مل رہی ہے، جس میں کم از کم وہ اپنے مڈ ٹرم الیکشن اور اس کے کچھ عرصہ بعد تک کے جو معاملات ہیں اس کے لیے ان کو ایک بریدر مل جائے گا. باقی جنگ کی آپشن تو ہمیشہ رہتی ہے. لیکن سر ڈیٹرنس پلس ڈپلومیسی کیسے ایک ساتھ کام کر سکتی ہے؟ ظاہر ایک طرف مذاکرات اگر چل رہے ہیں تو پھر دوسری طرف جنگی تیاریاں، جنگی دھمکیاں جس طرح صدر ٹرمپ دے رہے ہیں، یہ کس طرح سے دونوں ساتھ میں کام کریں گی چیزیں؟ اعتماد کا فقدان ہوگا ظاہر ہے. آئیڈیلی تو دیکھیں ایسا نہیں ہوتا، لیکن ہم نے دیکھا کہ ایران کو بھی اس چیز کا پتہ ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ کی طرف سے بہت سارے جو بیانات ہیں وہ صرف اپنے پبلک آڈینس کے لیے ہیں، کیونکہ امریکہ نے کبھی بھی مذاکرات کا عمل جو ہے اس کو سسپینڈ نہیں کیا یا اس کو ختم کرنے کا کبھی نہیں انہوں نے کہا. ہمیشہ بیک ڈور جو ہے کانٹیکٹس اور پاکستان کے تھرو دونوں طرف سے 2 وے کمیونیکیشن انفارملی وہ چل رہی ہے.